Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear student and viewers, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope you all are well and fine by the sure mercy of Almighty Allah. As you know, we are discussing 11th class history chapter Central Islamic Lands. Today we are going to discuss another important topic of the same chapter, that is Ghaznavi dynasty. Alpetgun was the founder of Ghaznavi dynasty. He laid the foundation of this dynasty at Ghaznavi in 962 C. जहाँ तक गजनवी डायनास्टी का ताल्लुक है, इसकी जो बुनियाद है अल्पेट्युगन ने डाली है 962 ईस्वी में. वो ही वॉज अ ग्रेट वॉरियर. ही रूलड फ्राम 962 टू 976. 962 से लेकर 976 तक उसने हुकूमत की. The real founder of Ghaznavi dynasty was the Sobuktigin. He ruled 977 to 997 C. He extended his empire far and wide. तो एक्चुअल में उसको जो गजनवी डायनेस्टी के फाउंडर तो है सोबुक्टिगेन, उसने रूल किया 977 से लेकर 997 तक. तो उसने अपने उस एम्पायर को वाइड किया, सेपरेट किया, एक्सपेंड किया. द ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल द गजनवी रूलर्स. जहाँ तक गजनवी डायनास्टी के जो सबसे ग्रेटेस्ट रूलर थे वो थे महमूद गजनवी. ही रूलर 998 टू 1030. उसने 998 से लेकर 1030 सी तक रूल किया. ही वॉज a bold and a fearless ruler. In the beginning of his regime, उसके दौरी हुकूमत में शुरू में ही उसने ऑक्यूपाइड किया खुरासा को एंड सम पार्ट्स ऑफ सेंट्रल एशिया को भी. तो उसने हिंदुस्तान पर तकरीबन 17 बार हमले किए. 1000 से लेकर 1070 यानी 1027 तक. ही कैरिड आउट, कहते हैं, कहा जाता है कि उसने सिवरल इन्वेजन, वहाँ पर जो सोमनाथ टेम्पल था वहाँ से सोना वगैरह भी लिया. ही एनेक्टेड पंजाब. द खलीफा बगदाद जो थे जिनका नाम है अल क़ादिर बिलाल, उसने उन्हें टाइटल दिया था यमनुद्दौला और अमीनुल मिल्लत भी. और कुल मिलाकर देखा जाए तो वो एक इम्पॉर्टेंट, नेक और बहादुर रूलर माने जाते हैं. महमूद गजनवी दीन पसंद थे. बहुत सारे मदारिस उसने बनाए, हॉस्पिटल फ्री बनाए लोगों के लिए. द सक्सेसर ऑफ मोहम्मद गजनवी, जो उसके सक्सेसर वगैरह आए, उन्होंने 1186 तक रूल किया. और 1186 ईस्वी में मोहम्मद गोरी जो है उसने डिफीट किया खुरासा मलिक को. तो इस तरीके से द लास्ट रूलर ऑफ गजनवी डायनास्टी वाज ब्रॉट अबाउट एन एंड एट गजनवी की. समझो 1186 में जो गजनवी डायनास्टी है वो इख्तिताम को पहुंचती है मोहम्मद गोरी के दौरा. कुल मिलाकर अगर इसकी ज़िंदगी का नज़र देखा दौड़ाई जाए तो वो एक नेक रूलर थे, बहादुर थे, लोगों के मसले सुनते थे, रात को घूमता था, कोई तो भूखा नहीं है, फॉर द वेलफेयर ऑफ द हिज मासेस. उसने बहुत सारे अच्छे काम किए मोहम्मद गजनवी ने. यहाँ पर एक वीडियो हम चलाएंगे मोहम्मद गजनवी के बारे में. इसी तक कायम रही. इसका दारुल हुकूमत अफगानिस्तान का शहर गजनी था. गजनी सल्तनत के सबसे मशहूर हुक्मरान महमूद गजनवी थे, जिन्होंने हिंदुस्तान पर 17 हमले किए और सोमनाथ को फतह करके तारीख में बतौर बुत शिकन अमर हो गए. जबकि अक्सर तारीख दानों का ये ख्याल है कि महमूद गजनवी ने सोमनाथ पर हमला लूट मार के लिए किया था, न कि बुत तोड़ने के लिए. जब सामानी हुकूमत कमज़ोर हुई तो इसकी रियासतों ने आज़ादी का ऐलान कर दिया. इन्हीं में से एक रियासत अफगानिस्तान के शहर गजनी में सुबक्तगीन की थी, जो तारीख में दौलत गजनवी और आले सुबतगीन के नाम से मशहूर हुई. सुबक्तगीन ने सामानी सल्तनत से आज़ादी का ऐलान करके एक खुद मुख्तार रियासत कायम कर ली. इसने अपने दौरे हुकूमत में पाकिस्तान के शहर पेशावर तक गजनी सल्तनत को वसअत दी. सुबक्तगीन के 20 साल दौर के बाद इसका बेटा
محمود غزنوی حکمران بنا۔ یہ غزنوی سلطنت کا سب سے مشہور حکمران تھا۔ اس نے اپنے دور حکومت میں خوارزم، بخارا، سمرقند، کاشغر، رے، اصفہان، ہمدان اور پاکستان کے علاقوں پر حکومت کی۔ محمود غزنوی ایک انصاف پسند حکمران مانا جاتا ہے، جبکہ اس نے علم و ادب میں بھی بہت دلچسپی لی۔ اس دور کی مشہور علمی شخصیات میں فردوسی اور البیرونی شامل ہیں۔ محمود غزنوی کی وفات کے بعد اس کا بیٹا مسعود آیا تو سلطنت کا زوال شروع ہو گیا۔ سلجوقی ترکوں نے غزنوی سلطنت کے اکثر علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ دور زوال میں غزنوی حکمرانوں میں سلطان ابراہیم کا نام بہت نمایاں ہے۔ اس نے اپنے 40 سالہ دور میں سلطنت کو سہارا دینے کی کوشش کی، سلجوقوں سے اچھے تعلقات قائم کیے اور ہندوستان میں مزید فتوحات حاصل کی۔ تاریخی کتب میں یہ بات آئی ہے کہ ابراہیم بہت دیندار، رعایا پرور حکمران تھا۔ رات کو غزنی کی گلیوں میں گشت کرتا اور ضرورت مندوں کی مدد کرتا۔ ابراہیم اعلیٰ درجے کا خوش نویس بھی تھا۔ ہر سال ایک قرآن مجید لکھتا اور باری باری مکہ اور مدینہ بھیجتا۔ اس نے اپنے دور حکومت میں 400 سے زائد مدارس، خانقاہیں، مسافر خانے اور مساجد تعمیر کی۔ اس نے غزنی کے شاہی محل میں ایک بہت بڑا دواخانہ قائم کیا، جہاں سے عوام کو مفت دوائیں ملتی۔ 1150 میں غزنوی پر غور کے ایک حکمران علاؤ الدین نے قبضہ کر شہر کو آگ لگا دی، جس کے ساتھ ہی دنیا کا یہ عظیم شہر جل کر راکھ ہو گیا اور یوں غزنوی سلطنت کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ پاکستان تقریباً 200 سال تک غزنوی سلطنت کا حصہ بنا رہا۔ کوہ سلیمان کے رہنے والے پٹھانوں نے بھی اسی دور میں اسلام قبول کیا اور لاہور پہلی مرتبہ علم و ادب کا مرکز بنا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو پسند آئے تو چینل کو وسعت دی۔ سبکتگین کے 20 سالہ دور کے بعد اس کا بیٹا